अस्सलाम वालेकुम। टैक्सी न्यूज़ में एक बार फिर आपको खुश आमदीद। आइए आज के प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं और मिलते हैं इस हफ्ते के मुसाफिरों से। मेरी टैक्सी में अपनी नवासी के साथ सफ़र करने वाली इन खातून का कहना है कि हर तरफ बेयकीनी की सी कैफियत है। कायद-ए-आज़म और अल्लामा इकबाल ने ऐसे पाकिस्तान का ख्वाब नहीं देखा था। आइए देखते हैं इनकी मज़ीद बातचीत। तारीख रोड पर रहती हैं? जी हाँ, तारिक रोड पर हम लोग तकरीबन 30 साल से रह रही हैं। 30 साल से। जी वहाँ के तो हालात अब सही है ना? हाँ, अल्लाह का शुक्र है, वैसे तो सही है, लेकिन गैर यकीनी सूरत हाल रहती है। पता नहीं होता कि कब कहीं से मतलब ये फायरिंग हो जाए या कुछ हो जाए। मेरा ख्याल है वहाँ तो इतना नहीं होता तारीख रोड। नहीं, इतना तो नहीं होता, लेकिन कभी कभार ऐसा होता है कि रात के वक्त फायरिंग की आवाज़ें आती हैं और फिर मतलब ये कोई ना कोई ऐसी खबर होती है, लेकिन दूसरे इलाकों की निस्बत बहुत कम है, उतना ज़्यादा नहीं है। बस यही है कि हमारे बुजुर्गों ने हमारे कायद ने ऐसे पाकिस्तान का तो शायद ख्वाब भी नहीं देखा होगा। बिल्कुल पाकिस्तान की जो सूरत इस वक्त हम देख रहे हैं वो बिल्कुल कायद-ए-आज़म के और अल्लामा इकबाल के ख्वाब से बहुत मुख्तलिफ है और बहुत ख़राब है, क्योंकि सबसे पहली बात ये थी कि यकीन मुहकम अमल पे हम मोहब्बत फाते अलमत बात कि जो बेसिक चीज़ें हैं वो नहीं रही। मतलब हर तरफ बेयकीनी की सूरत हाल है और हर इंसान जो है वो अपसेट नज़र आता है। घर से निकलते हैं लोग तो ये नहीं पता होता कि पहुँचेंगे या नहीं दोबारा। तमाम चीज़ों का ज़िम्मेदार आप क्या समझते हैं कौन है? सबसे पहले तो खुद एहतसाबी की ज़रूरत है। हमने ये देखा है कि मतलब सियासी जमातों को और उनको तो छोड़ ही दें, लेकिन इनफरादी तौर पर भी वो ईमानदारी और वो सब बातें जो एक मुसलमान में होनी चाहिए वो नहीं रही। हम खुद ख़राब होते जा रहे हैं और जब ज़ाहिर है कि हम खुद ख़राब होंगे तो हम पर जो हुक्मरान मुसल्लत होंगे तो उससे भी ख़राब होंगे, ये एक नेचुरल बात है। तो इस लिहाज से जो है देखा जाए तो सबसे पहले खुद एहतसाबी की ज़रूरत है। उसके बाद ये कि जो मुख्तलिफ़ सियासी जमातें हैं उनका भी बहुत हाथ है इसमें। किसी ने ये नहीं देखा कि हमारा मुल्क इस सूरत हाल से गुज़र रहा है, वो तो अभी की बात है, लेकिन शुरू से भी ये है कि ये नहीं, मुल्क का मफाद देखने की बजाय लोगों ने ज़ाती मफाद को तरजीह दी है। और जाहिर है कि जब ज़ाती मफाद को तरजीह दी जाएगी तो फिर आपने भी इसी किस्म के पाकिस्तान का ख्वाब देखा था या कुछ नहीं, और ख्वाब था? नहीं, जब हम छोटे थे उस वक्त भी हम पाकिस्तान में थे, ये मतलब ये कि अयूब खान के ज़माने में हमारा बचपन था, तो उस वक्त तो काफ़ी बेहतर हालात होते थे। ऐसा कुछ नहीं था जो सब कुछ अब हो रहा है। कम अज़ कम अमन व अमान की सूरत हाल ऐसी नहीं थी और महंगाई का भी जो है वो सिर्फ ₹1.5 आने से लेकर ₹1.5 किलो चीनी हो गई थी। हंगामा खड़ा हो गया था उस पर और हुकूमत चेंज हुई थी, लेकिन अब तो कोई हिसाब ही नहीं है कि मतलब कितना सियासी लोग जो हैं वो बेतहाशा खा रहे हैं जो हुकूमत में है, और उनको ये परवाह ही नहीं है कि गरीब आदमी कहाँ से अपने वसाइल के लिए कोशिश करेगा, कहाँ से अपना खाना पीना करेगा, अपना पेट भरेगा और अपने लिबास का इंतज़ाम करेगा। रोटी कपड़ा मकान का नारा तो बहुत बड़ा था, लेकिन रोटी कपड़ा और मकान में से रोटी भी मैसर नहीं है, तो कपड़ा और मकान तो फिर बात की बात है। ये हालत बेहतर कैसे हो सकती है? आप भी सोचती होंगी हाँ, कुछ? इसकी बेहतरी के लिए सबसे पहले तो ये कि खुद एहतसाबी की ज़रूरत है। हर इंसान अपने तौर पर ईमानदार बनने की कोशिश करे। आप किसी महकमे में चले जाएं, KDA, KMC वगैरह, ये जो जहाँ पर कोई भी गवर्नमेंट का काम होता है, आप वहाँ देखें कि बग़ैर रिश्वत के तो कुछ हो ही नहीं सकता। जब तक आप रिश्वत नहीं देंगे तो वो आपका काम करते ही नहीं हैं। पाकिस्तान में जो हालात इस वक्त भी ख़राब चल रहे हैं, जी, आपकी समझती इसकी बुनियाद कब पड़ी और इसकी किस दौर से ख़राब होना शुरू हुए कि अगर उस दौर में कंट्रोल कर लिया जाता तो आज ये हालत ना हो? 70s में
سب سے زیادہ 70 سے خراب نہیں ہے. جب یہ یحییٰ خان اور بھٹو صاحب کی حکومت تھی اس میں بہت زیادہ اسٹارٹ ہو گیا تھا خراب ہونا. اس کے بعد پھر جب وہ ضیاء الحق آئے ہیں تو انہوں نے افغانیوں کو کھلی چھٹی جو دے دی تھی کہ مطلب ان کو انہوں نے تو اپنی طرف سے بہتری کی تھی کہ مسلمان ہیں اور بے گھر ہیں تو انہیں اپنے ملک میں پناہ دے دی جائے, لیکن اس سے پھر اور زیادہ پرابلمس پیدا ہوئی پاکستان کے لیے. اب تو ایم کیو ایم کے جو قائد ہیں انہوں نے 1 مہینے کا راشن جمع کرنے کا کہہ دیا سب. جی جی, اب راشن کی دکانوں پہ اور رش بڑھے گا. آج بہت اور زیادہ ہو گیا ہوگا رش. آپ نے جمع کر لیا؟ نہیں, میں نے ابھی نہیں کیا. آپ جمع کریں گے کیا؟ میں احتیاطی طور پہ تھوڑا بہت تو جمع کرنا پڑے گا کہ ایسا نہ ہو کہ حالات اتنے خراب ہوں اور پھر کھانے پینے کا پرابلم ہو جائے. بہرحال الطاف حسین ایک بڑی جماعت کے سربراہ ہیں, قائد ہیں. جی جی بلکہ سندھ کی سب جماعت کا جائز جی بڑی جماعت, سیکنڈ بڑی جماعت. جی وہ اگر کوئی بات کہہ رہے ہیں الطاف حسین صاحب, جی. تو خیال آپ کیا سمجھتے ہیں اس میں کچھ نہ کچھ صداقت ہوگی یا کچھ انہوں نے کچھ سوچ سمجھ کے بات کہی ہے؟ ہاں, میں بھی پاسبل کہ آگے بہت زیادہ ہنگامے ہونے کا خطرہ ہو, اس لیے انہوں نے کہا ہے کہ یہ حالات خراب ہوں گے تو کراچی میں ہو سکتا ہے کہ حالات زیادہ خراب ہو جائیں, خون خرابہ شروع ہو جائے تو لوگوں کا پھر گھر سے نکلنا مشکل ہو جاتا ہے. نہیں, اب دیکھیں ہر شخص تو میرے خیال ہے نہیں کر سکتا. 1 مہینے کا کیا 2 دن کا راشن جمع نہیں کر سکتا. بالکل, جو بیچارے روزانہ اجرت میں کام کرتے ہیں ان کے لیے تو بہت ہی تو مشکل وہ ہے. لوگ بیچارے کیا کریں گے؟ یہ تو ہے بہت بڑا پرابلم ہے. اس کے لیے یہ ہے کہ ہمیں چاہیے کہ ویسے بھی رمضان کا مہینہ ہے, ہم اپنے آس پاس دیکھیں. اگر کوئی خود احتسابی والی بات ہے کہ ہم میں سے ہر انسان یہ کوشش کرے کہ اپنے آس پاس دیکھے کہ کون مستحق ہے, کون اس وقت اس کنڈیشن میں نہیں ہے کہ وہ اپنا گھر چلا سکے, ہم ان کی مدد کریں. ہم رمضان میں تو دیکھنا شروع کر دیتے ہیں, باقی دنوں میں نہیں. باقی دنوں میں نہیں ہوتا, یہ بات بھی صحیح کہہ رہے ہیں آپ, لیکن ہمیں پورے سال خیال رکھنا چاہیے. میری ٹیکسی میں لیاری کھڈا مارکیٹ کے رہائشی ایک شخص نے سفر کیا جس کا کہنا ہے کہ پولیس کی بختر بند گاڑیوں میں دہشت گرد آ کر کارروائیاں کر کے جاتے ہیں. آئیے دیکھتے ہیں ان کی مزید بات چیت. ٹاور کے حالات تو صحیح ہیں نا؟ حالات فی الحال تو صحیح ہیں, لیکن آپ کو پتہ ہے ایک غیر کیفیت یا غیر یقینی کیفیت ہو گئی ہے بھائی آج کل. تو ہاں, پتہ نہیں لگتا کب کہاں کے حالات اب آپ تو ٹیکسی والے ہو, آپ کو بھی زیادہ ڈر خوف ہوتا ہوگا کہیں بھی گئے, اس لیے تو میں پہلے پوچھ رہا تھا میں حالات بھائی. اب صحیح ہیں. ٹاور کھارادر ایسی جگہ ہوتی تھی 24 گھنٹے میں دودھ چاہیے بچوں کے لیے, موچی چاہیے, نہانا ہے, کوئی ایمرجنسی ہے 24 گھنٹے آپ کو پتہ ہے کھلا ہوتا تھا. اب آپ جائیں کسی بھی وقت وہ گلی بند رہتی ہے, لوگ آتے ہوئے ڈرتے ہیں. اب کھارادر بھی وہ کسی زمانے میں کہتے تھے نا, وہ عمر شریف نے ایک پروگرام میں کہا تھا لیاقت آباد ذرا عزت سے نام لو, تو اب وہ کھارادر بھی ایسا ہی ہو گیا. اب آئے دن بند, آئے دن بند. بس وہاں کیا مسئلہ ہو؟ کلیشز چل رہے ہیں 2 گروپوں کے درمیان. بس اب کیا کسی کو آدمی یار بس کلیشز تو پتہ نہیں پورے شہر میں 2 گروپوں میں ہو جاتا ہے. نہیں اچھا, یہ نہیں پتا 2 گروپ کون کون سے ہیں بھائی. ادھر بھائی کبھی کٹی پاڑی پہ آپ سن لیں, کبھی ملید میں سن لیں, کبھی آپ ادھر سن لیں, آپ سرجانی میں آپ سنا کو ہوگا. پتہ ہے یہ جو آپ ایریاز کی بات کر رہے ہیں نا, کٹی پاڑی یا یہ وہ, ان علاقوں میں مار دھاڑ رہی ہے. کھارادر میں کبھی ایک فائر کی آواز نہیں سنی میرے بھائی. کھارادر وہ علاقہ ہوتا تھا کہ 24 گھنٹے 24/7 کھلا ہوتا تھا بھائی جان وہ علاقہ ہمارا. اب آئے دن کھارادر بند ہوتا ہے, شہر کھلا ہوا ہے, کھارادر بند. اب کیا آدمی نام لے بھائی. ابھی یہ لاسٹ ویک میں میرے چچا کا اپنا مکان ہے, چھوڑ کے رینٹ پہ گئے گارڈن. وہ گھر کی جب کھڑکیوں پہ فائرنگ ہوئی ہے, گولیاں لگی ہیں. اب اسکول اسٹارٹ ہو رہے ہیں, کس طرح بچے اسکول جائیں گے؟ کھارادر میں کھڑا مارکیٹ میں. کھارادر کھڑا مارکیٹ ایک ہی ہے نا. اب آدمی کسی کو بول نہیں سکتا ہے یہ بات. بھائی جان یقین کریں, میں آپ سے کیا وہ ایسی بات تو نہیں ہے. بختر بند کے اندر بھائی جان میں حلفیہ بیان دیتا ہوں آپ کو, بختر بند میں لڑکے آئے ہیں جو عورتوں سے بدتمیزی ہوئی ہے, جیسے نہیں مائگریشن ہو جاتی ہے, میں حلفیہ بیان دیتا ہوں بھائی آپ کو, ایسا حالات ہو گئے. اب یہ بڑی گاڑی آپ کی کنجسٹڈ ایریا ہے, شاید آپ پیسنجر کم اٹھاتے ہوں گے اندر کے. کھارادر کھڑا مارکیٹ آپ نہیں جاتے ہوں گے, کنجسٹڈ ایریا ہے, بہت کم جاتا ہوں. تو وہ رکشے میں ہم لوگ چلے جاتے ہیں, ٹیکسی نہیں لے جاتے زیادہ. یا روڈ تک جانا ہوتا ہے تو بیٹھ جاتے ہیں, ورنہ جو حالات ادھر کے ہو گئے. اب میرے چچا وہاں شفٹ ہوئے ہیں گارڈن پہ, 8,000 وہ کرایہ دیں گے, اپنا مکان وہاں ان کا بند ہے.
उस पर तो कब्जा कर लेंगे। कब्जा फर्नीचर लोगों का रोड पे फेंका गया है मेरे भाई, आग लगाई है, जो जरूरत की चीजें लड़के लेके गए हैं। तो कौन लोग आते हैं यार ये इलाके मैं और के? आप कर रहे हैं ये, नहीं, मैं और आप तो देखें, आप जो यूज हो रहे हैं हम लोग, हम यूज हो रहे हैं। असल में बात ये है, ना समझी समझते हैं आप, ना समझी में हम लोग इस्तेमाल हो रहे हैं। भाई मेरे अपना रोजगार करो, ठीक है, पॉलिटिकल ज़रूरी है, सियासत में लोग हिस्सा लेते हैं, बड़े लोगों ने सियासत की है, कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना जो थे हमारे, उन्होंने भी पॉलिटिक्स की ना। लोग अपने मफाद के लिए इस्तेमाल हो रहे हैं, और हम लोग भी पागलों की तरह बस जिए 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 कर रहे हैं, पीछे लठियाँ उठाई हुई हैं और पत्थर उठाए हुए हैं। 36 आदमी मरा, 36 घर उजड़ गए मेरे भाई, 14-16 गाड़ियाँ जली। आप टैक्सी ड्राइवर हो, आपको पता है आधी से ज़्यादा ट्रांसपोर्ट किस्तों पे होती हैं, बिल्कुल भाई। किस्तों पे होती है, और लोगों ने अपनी बेगम का जेवर जगह बेच के गाड़ियाँ ली होती हैं रोजगार के लिए। अब वो 14 घर वो डूबे, 36 जिनके घरों के चिराग गुल हुए। किसी भी पार्टी से था वो, आखिर था तो इंसान ना यार। सही बात है। बस इस शहर को समझे कि नजर लग गई है। टैक्सी न्यूज़ में वक्त हुआ एक ब्रेक का। ब्रेक के बाद हम आपको मिलवाएंगे कुछ नए मुसाफिरों से। देखते रहिए टैक्सी न्यूज़।